इमरान खान साहब को और खातून अव्वल बुशरा बेगम साहिबा को जो है वो सेहत दे। लेकिन जब इमरान खान साहब को कोरोना वायरस होने की खबर सामने आई तो भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने फौरन ट्वीट करके उनके लिए सेहत की ख्वाहिशात का इजहार किया। सिर्फ यही नहीं, 23 मार्च पे भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और भारतीय सदर की जानिब से जो है पाकिस्तान के हम मनसबों को एक खत लिखा गया, जिसमें जो तहनीती खत था, फैसिलिटेशन का खत था, और उसमें जो है उनको मुबारकबाद दी गई पाकिस्तानियों को। लेकिन जो एक चीज भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के इस तहनीती खत में बड़ी अहम थी, वो ये कि भारतीय वज़ीर आज़म अपने मौक़िफ़ का इजहार करने से चूके नहीं। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान समेत तमाम पाकिस्तानी कौम को 23 मार्च की मुबारकबाद तो दी, लेकिन साथ ही अपने मौक़िफ़ पे कायम भी रहे कि आगे बढ़ने के लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी है कि जिसमें दहशतगर्दी ना हो, जिसमें अदम एतमाद ना हो, एतमाद का फुक़दान ना हो। यही भारत की हमेशा से पोजीशन रही है और पाकिस्तान पे वो हमेशा से यही प्रेशर डालता रहा है। अब इस सारे बैकग्राउंड को अगर देखा जाए तो क्या पाकिस्तान के लिए खुश होने का मकाम है, या पाकिस्तान के लिए अलार्म होने का मकाम है, या पाकिस्तान इससे कोई बहुत ज्यादा उम्मीदें तवक्कुआत वाबस्ता ना करे, क्योंकि भारत तो अपने पोजीशन पे बरकरार है और पाकिस्तान की भी एक पोजीशन तो रही है तारीखी। लेकिन 5 अगस्त 2019 के कश्मीर इकदाम के हवाले से, मकबूजा कश्मीर इकदाम के हवाले से पाकिस्तान की पोजीशन ये रही है कि जब तक भारत उस कश्मीर के स्टेटस को रिवर्स नहीं करता, 5 अगस्त 2019 से पहले के स्टेटस पे नहीं जाता, तब तक बातचीत शुरू नहीं हो सकती। तो जो खुफिया मुज़ाकरात की खबरें आ रही थी, वो किस स्टेक पे हो रही हैं, वो किस कॉस्ट पे हो रही हैं, पाकिस्तान के लिए क्या क्या कुछ स्टेक पे है, क्या भारत के साथ आगे बढ़ा जा सकता है? इस बड़े अहम, बड़े संजीदा और बड़े पेचीदा और संगीन मौजू पे जो है आज हम सवालात उठाएंगे। सर, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में कोई पेशरफ्त हो सकती है, कीपिंग इन माइंड जो नरेंद्र मोदी ने खत लिखा है और जो उसमें लैंग्वेज है, क्या इस लैंग्वेज के बाद मजीद कोई तवक्को रखी जा सकती है आगे बढ़ने के? देखिए, आपने जो इसका पस मंजर वो तो बता दिया है। देखने की ये बात है कि क्या वजह थी कि मोदी गवर्नमेंट ने ये सोचा कि पाकिस्तान से बातचीत करे, बावजूद इसके कि वहां 4 स्टेट इलेक्शंस हो रहे हैं। स्टेट इलेक्शंस में आपने देखा, या नेशनल इलेक्शन हो, पाकिस्तान की और मुसलमानों की काफी तनकीद, बहुत ज्यादा बल्कि तनकीद होती है, क्योंकि उससे वोट मिलते हैं। अब अगर वो नहीं हो रही, और मैंने मॉनिटर किया हिंदुस्तान के इलेक्शंस, उनमें हालांकि मगरबी बंगाल का भी इलेक्शन हो रहा है जो बहुत अहम इलेक्शन है मोदी सरकार के लिए, पाकिस्तान बैशिंग अब नहीं हो रही। अब इसकी वजह क्या है? कोई तो वजह है ना कि उन्होंने बदली। ये इंटरनल पॉलिटिक्स पे भी उसका असर हो रहा है। पाकिस्तान तो खैर सोच भी नहीं सकता कि कन्वेंशनल वॉर का आगाज करे, क्योंकि भारत के पास बहुत उसकी मईशत बहुत बड़ी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अफवाज ने कम से कम 10 मरतबा, और 10 मैं आपको फिगर गिन के बता रहा हूं, उसमें से 5 मरतबा तो एक दूसरे के सामने लड़ाई भी हुई है। आखिरी मरतबा जो हुई थी ये कारगिल में थी, और 5 मरतबा जंग की दहलीज पे पहुंचे। बालाकोट वॉज द लास्ट वन। फिर ये है कि जो खित्ते में 2 बड़ी ताकतें हमारे लिए, अमेरिका तो खैर सुपर पावर है, हमारे लिए अहम ताकतें हैं इंडिया के लिए और पाकिस्तान के लिए, यूएई और सऊदी अरब, क्योंकि वहां मिलियंस के हिसाब से पाकिस्तानी और इंडियंस रोजगार कमाने गए हुए हैं। और फिर खैर हिंदुस्तान की तो तिजारत बहुत ज्यादा है, क्योंकि बड़ी मईशत है, और इसी वजह से आपने देखा कि यूएई और सऊदी अरब के हिंदुस्तान से ताल्लुकात बेहतर हुए हैं, इसमें कोई 2 राय नहीं है। लेकिन उन पर प्रेशर बड़ा पड़ता था पाकिस्तान की तरफ से भी, और ओआईसी के ममालिक भी कई कहते थे, और ईरान तो खुल्लम खुल्ला कहता था, और तुर्की भी, और मलेशिया पाकिस्तान की हिमायत करते थे। तो इनके लिए एक एम्बेरसमेंट भी थी कि ये जो सऊदी अरब के लिए खास तौर पे, कि वो तो माशाअल्लाह वहां तो खादिम अल हरमैन शरीफैन मौजूद हैं, और वहां पाकिस्तान उनको रेगुलरली कहता था कि आप इस पे बोले। तो उन्होंने अपने फॉरेन मिनिस्टर भी यहां भेजे थे। तो मैं समझता हूं उन्होंने पसे पर्दा दोनों ने काफी कंसर्टेड एफर्ट किया है
ہندوستان کو بتانے میں کہ ہم نے بہت مسلم امت سے بھی باتیں سنی، پاکستان سے بھی سنی، آپ کچھ اپنا معاملات کو درست کریں کشمیر میں۔ اب میری جو اپنی اسیسمنٹ ہے کہ یہ اس ساری چیزیں اس کے پیچھے تھی، اور اس سے بڑھ کے ایک اور چیز تھی کہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن آئی ہے انہوں نے آنے سے پہلے کلیئر کر دیا تھا کہ ہیومن رائٹس پہ یہ بولیں گے، اور کملا ہیرس وائس پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے بہت زبردست دفاع کیا تھا کانگریس وومن جے پال جو انڈین اوریجن کی ہیں، جنہوں نے سخت تنقید کی تھی وائلیشن آف ہیومن رائٹس کشمیر پہ، اور ہندوستان کو غلط فہمی تھی کہ کیونکہ وہ کیونکہ ان کا ایک ماں کے والدہ کی طرف سے ان کا تعلق بھارت سے ہے تو شاید بہت بڑا فائدہ ہوگا، لیکن وہ جو تنقید ہے ہیومن رائٹس کی بڑھ رہی تھی۔ اس کے علاوہ پریزیڈنٹ بائیڈن کا اپنا ایک رول اور پس منظر رہا ہے، تو اسی لیے ہندوستان دنیا کا بہت بڑا امپورٹر بن گیا ہے ویپنز کے، تو یہ ان کو ساری چیزوں کا ادراک اب ہو رہا ہے۔ قصوری صاحب یہ اس پوائنٹ پہ کشمیر کے حوالے سے میں آتی ہوں، لیکن آپ نے اب تک جو اسیسمنٹ دی ہے بہت بھرپور، بہت جاندار، بہت کمپریہنسو، بٹ آئی وڈ لائک ٹو ٹیک یو بیک ٹو دا پوائنٹ آف UAE کہ اس کی جو مداخلت ہے یا اس کا جو بھی اس میں کردار ہے ان مذاکرات کو آگے بڑھانے کے لیے۔ متحدہ عرب امارات سے آپ کو یاد ہوگا جب 5 اگست 2019 کا اقدام ہوا تو پاکستان کی شکایت رہی، کیونکہ اس کے بعد متحدہ عرب امارات نے نہ صرف بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو بلایا بلکہ ان کو اعلیٰ ترین سول ایوارڈ سے بھی نوازا تھا، جس میں پاکستان نے بھرپور شکوے کا اظہار بھی کیا تھا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی جو مداخلت ہے یا اس کا جو کردار ہے وہ کوئی سالڈ بریک تھرو یا کوئی سالڈ ڈیولپمنٹ کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے، اور کیا وہ پاکستان کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے جو زیادہ ریکوائرمنٹ ہے وہ امریکہ کی ہے، وہ افغانستان کی اینڈ گیم پہ پہنچا ہوا ہے، وہ بالکل نہیں چاہتا کہ پاکستان کی اٹینشن ڈائیورٹ انڈیا کی طرف ہو، انڈین بارڈر کی ایسٹرن بارڈر کی طرف ہو، وہ چاہتا ہے پاکستان فوکس رہے افغانستان پہ، افغان پیس پروسیس پہ، اور طالبان کو ٹیبل پہ لانے میں جو پاکستان کامیاب ہوا ہے۔ تو ایک تو امریکہ کا اپنا ذاتی انٹرسٹ ہے، جو UAE اور سعودی عرب ہیں ان کا میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے اوپر پریشر اس نوعیت کا ضرور ہے کہ ترکی، ایران، ملیشیا کھل کے آ گئے ہیں، اور جب پرائم منسٹر نہیں گئے ملیشیا، جس کا پرائم منسٹر نے بعد میں اظہار افسوس کا بھی کیا، اور پاکستان میں بھی اس کا افسوس ہوا لوگوں کو کہ وہ نہیں گئے، تو یہ ساری باتیں ان پہ واضح ہو رہی تھیں کہ اگر اسی طرح معاملات چلتے رہے تو پھر کچھ معاملہ ایسا ہو سکتا ہے کہ کچھ مسلم ممالک جو ہیں کچھ ایشوز کے اوپر انڈیپینڈنٹ پوسچر کریں، کیونکہ OIC وہ رول ادا نہیں کر رہی۔ میں سمجھتا ہوں یہ سارے فیکٹرز ہیں، کلیدی فیکٹر امریکہ کا ہے، لیکن اس کو انڈر ایسٹیمیٹ آپ نہ کریں۔ UAE چاہے ملک چھوٹا ہو، لیکن دیکھیں چھوٹا ہونا اور بات ہے، انہوں نے اپنے پیسے کا پورا فائدہ اٹھایا ہے، سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، ایجوکیشن میں، اب وہ تو مارس کی طرف جا رہے ہیں، تو اس لیے یہ نہ سمجھیں کہ چھوٹا ملک ہے تو، لیکن وہ ان کی کیپیسٹی ہے، اور انہوں نے آپ نے دیکھا کہ کیمپ ڈیوڈ تک وہ پہنچے، حالانکہ ہمیں اس پہ اعتراض تھا جو بھی کہ فلسطینیوں کے ساتھ جس قسم کا رویہ رکھا گیا ہے، لیکن UAE ایک امپورٹنٹ ملک ہے، اور سعودی عرب تو ساری اسلامی دنیا کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں انہوں نے پس پردہ ایک رول ادا کیا ہے، لیکن یہ رول جو بھی ہو، سیز فائر کو تو میں ویلکم کرتا ہوں، اور میں چاہوں گا جیسے ہم نے اپنے دور میں کی وہ کئی سال چلتی رہی، 1.5 دہائی چلی، کہ میننگ فل ڈائلاگ کیا ہو سکتا ہے، خاص طور پہ کیپنگ ان مائنڈ جو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا خط ہے جس میں انہوں نے واضح طور پہ پری کنڈیشن لگا دی ہے ونس اگین کہ جی آگے بڑھنے کے لیے انوائرمنٹ ایسا ہو جو کہ ڈیوائڈ آف ٹیرر ہو، یعنی کہ ایک دفعہ پھر انڈائریکٹلی پاکستان پہ ٹیررزم کا الزام۔ دیکھیے ایک چیز مت بھولیں کہ شروع سے ہی دو چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ بھارت یہ کہتا تھا کہ کشمیر پہ بات چیت نہیں ہوگی ٹیررزم روکے بغیر، ہم کہتے تھے تم سے بات چیت نہیں ہو سکتی جب تک کشمیر کے مسئلے پہ میننگ فل بات چیت نہ ہو۔ یہ تو کہنے کی باتیں ہیں، لیکن مودی صاحب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ اپنا ٹیررزم وغیرہ، لیکن بات چیت تو وہ کر رہے ہیں نا۔